अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ज़ंजानी टीवी। मैं हूं सैयद मुस्तफ़र अली ज़ंजानी। आप लोगों को इल्म है कि हमारे इस चैनल के ऊपर जहां पे आप लोग डेली फोरकास्ट देखते हैं, वीकली फोरकास्ट देखते हैं, मंथली फोरकास्ट देखते हैं, वहीं पे आप लोग जेमस्टोन्स के बारे में या फिर कुरानी अमाल के बारे में, जो कि इवन प्लानिटरी एस्पेक्ट्स के मुताबिक होते हैं, बहुत सारी दूसरी इन्फॉर्मेशंस भी आप लोगों को देखने को मिलती है। तो अगर आप जानना चाहते हैं मज़ीद इल्मी तौर के ऊपर, रूहानी तौर के ऊपर और प्लानिटरी एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक, तो मेरे इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो से आप लोग मुस्तफ़ीद हो सकें। आज बेसिकली जो वीडियो है, मैं आप लोगों को थोड़ा सा डिफरेंशिएट करना चाहूँगा एक ऐसे जेमस्टोन के बारे में जो कि दिखने में तो शायद आपको अकीक लगे, अकीके यमनी लगे, लेकिन इस तरह के 3 जेमस्टोन्स आते हैं। जैसे कि आपको इल्म है कि अकीके यमनी उस बरादरी का पत्थर है जो कि एक रवायत के मुताबिक कलमा गो पत्थर की बरादरी से ताल्लुक़ रखते हैं। जैसे कि एक वाक़या है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुछ लोग यमन से आए और अपने साथ वहाँ के कुछ वो पत्थर ले आए, जवाहरात, जेमस्टोन्स ले आए, और उन्होंने हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वो जेमस्टोन्स देते हुए ये कहा कि अगर ये पत्थर कलमा पढ़ लें तो हम लोग भी कलमा पढ़ लेंगे और आपकी नबूवत का इकरार कर लेंगे। तो उस वक्त हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन अफराद से वो जेमस्टोन्स लेते हुए अपने हाथ मुबारक के ऊपर वो पत्थर रखे और उनसे मुखातिब हो के ये फरमाया कि इस वक्त तुम लोगों के ऊपर वाजिब है कि तुम लोग मेरी नबूवत की गवाही दो, क्योंकि हर ज़ीरो या हर जानदार और बेजान चीज़ जो कि इस दुनिया में मौजूद है, इस पूरी कायनात में मौजूद है, वो ये चीज़ बड़ी बाखूबी तौर के ऊपर जानती है कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के सच्चे नबी और आखिरी रसूल हैं। तो उस वक्त पत्थरों से कलमे की आवाज़ आई, जिस आवाज़ को सुनने के बाद जो लोग अपने साथ वो पत्थर लाए थे, वो कलमा सुनने के बाद फ़ौरी तौर के ऊपर वो भी मुसलमान हो गए। तो ये तो एक ऐसा मौज़ा है जो कि अंबिया का मौज़ा है, और इस तरह के बेशुमार बहुत सारे मौज़ात जो हैं हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में बिल्कुल हम लोग पढ़ते भी हैं और रवायात भी हैं और इसकी सच्चाई भी है। लेकिन इसके साथ साथ आज जो जेमस्टोन के बारे में मैं आपको बताऊंगा वो बेसिकली अकीके यमनी नहीं है। अकीके यमनी की ही तरह का नज़र आने वाला एक ऐसा जेमस्टोन है जिसको करनेलियन कहा जाता है। करनेलियन को अगर आप लोग इसको कन्वर्ट करें, इसका अरबिक नाम देखें, तो इसको बेसिकली कहा जाता है, अहमर भी बोला जाता है, संगे अहमर, या फिर इसी जैसा एक और जेमस्टोन है जिसको चालसिडोनी कहा जाता है। लेकिन चालसिडोनी को अगर हम लोग देखें तो उसका जो चेंज किया जाता है अरबिक में नाम, उसको बोला जाता है संगे मुर्दा, यानी कि डेड स्टोन। लेकिन डेड स्टोन इट्सेल्फ कोई मायनी नहीं रखता, ये सिर्फ इसके लुग़वी मायनी है। लेकिन इसका हकीकी मायनी जो बनता है चालसिडोनी का जो हकीकी लुग़वी मायनी बनता है, जो कि अरबिक में हम लोग देखते हैं, तो वो आ जाता है संगे यमानी, यानी कि यमन से आया हुआ जेमस्टोन, जो कि मुख्तलिफ़ रंगों में पाया जाता है। अकीक भी बहुत सारे रंगों में पाया जाता है। अकीक के बारे में आपको इल्म है कि अकीक के 3 पहाड़ जन्नत में भी मौजूद हैं, जो कि साया फ़िगन है हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा तो ज़हरा सलामुल्लाह अलैहि के ऊपर, और मौला मुश्किल कुशा हज़रत अली करमुल्लाह वजहुल करीम के ऊपर। इसके साथ साथ अकीक की अपनी रूहानी बरक़ात तो हर मुसलमान को पता है। हर मुसलमान अकीके यमनी तो पहन सकता है जो कि ब्राउनिश शेड में आता है, जो कि कलमा गो पत्थर की बरादरी से ताल्लुक़ रखता है। और जैसे कि आपको इल्म है कि ज़ंजानी फैमिली का ये एज़ाज़ है, इवन ज़ंजानी जंतरी का ये एज़ाज़ है कि अब तक लाखों बहन भाई हमारे रूहानी जवाहरात जो कि अकीके यमनी की सूरत में होते हैं, उससे फैज़ याब हो चुके हैं। और ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, जो कि रूहानी तोहफ़ा आप लोग मंगवा सकते हैं हमारे इदारा से ज़ंजानी जंतरी परचेज़ करके, या अगर आपकी सालगिरह है तो अपनी सालगिरह का तोहफ़ा भी मंगवा सकते हैं। लेकिन आज जिस जेमस्टोन्स के बारे में मैं आपसे ज़िक्र कर रहा हूँ, पहला जेमस्टोन है करनेलियन। अब हमें किस तरह पता चलेगा कि सेम एज इट इज़ अकीके यमनी की तरह ही नज़र आने वाला जेमस्टोन
آیا عقیقہ یمنی ہے یا کارنیلین ہے؟ تو آپ کو میں اسکرین کے اوپر بھی دکھاتا چلوں، ایون آپ لوگ اسکرین کے اوپر اس کی پکچر جو ہے وہ بھی ملاحظہ کر سکیں گے. تو ہمارے پاس سیم ایز اٹ از یہ عقیق کی طرح ہی نظر آنے والا براؤنش شیڈ میں جو جیم سٹون ہے یہ نیچرل کارنیلین ہے. اسی طرح کا جیم سٹون جو کہ براؤن ہی شیڈ میں ہمیں ملتا ہے، جو کہ سیم ایز اٹ از اسی طرح کا براؤن شیڈ میں آپ کو ملے گا، اس کو بیسیکلی چالسیڈونی بھی کہا جاتا ہے. لیکن دونوں کی اسپیسیفک گریویٹیز میں، دونوں کی کوالٹیز میں ڈیفرنٹ ہے. کارنیلین ڈیفرنٹ ہے، چالسیڈونی ڈیفرنٹ ہے، عقیقہ یمنی ڈیفرنٹ ہے. عقیقہ یمنی تو روحانی برکت کے لیے آپ لوگ پہنتے ہیں. موسٹلی جو زائرین ایران یا عراق زیارات پہ جاتے ہیں، مومنین جاتے ہیں، تو بیسیکلی ان کے ہاتھ میں تو یہ لازمی طور کے پر موجود رہتا ہے. لیکن آج میں آپ کو جو بیسیکلی اس جیم سٹون کے بارے میں بتا رہا ہوں، کارنیلین کے بارے میں یا چالسیڈونی کے بارے میں، یہ دونوں ایک ایسے جیم سٹونز ہیں جو کہ عقیقہ یمنی سے سیم کلر میں بھی مطابقت رکھتے ہیں، لیکن ان کی جو خواص ہیں، ان کے جو میڈیکلی طور کے اوپر ٹریٹمنٹس ہیں یا ان کے اسپریچولی طور کے اوپر جو خواص انسان کی ذات کے اوپر مرتب ہوتے ہیں، وہ بھی عقیقہ یمنی کی ہی طرح کے ایز اٹ از سیم ہیں. لیکن آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ جو آپ نے جیم سٹون پرچیز کیا ہے وہ عقیقہ یمنی ہے یا چالسیڈونی ہے یا پھر کارنیلین ہے؟ تو اس کے لیے آپ لوگ کسی بھی اچھی لیب سے ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. کیونکہ میرے پاس جو بیسیکلی یہ ابھی ایک کارنیلین جیم سٹون موجود ہے، اس کا میں آپ لوگوں کو گارنٹی کارڈ دکھاتا ہوں، ایون لیب اٹیسٹڈ کارڈ، جو کہ میرے پاس کراچی کی ایک بہت فیمس جو ایک لیب ہے، جو کہ خالد عزیز صاحب جو کہ جیمولوجسٹ ہیں، خالد عزیز صاحب، ان کی بیسیکلی لیب ہے، جس کو آپ لوگ بآسانی خود سے بھی ٹیسٹ کروا سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ بہت ساری دوسری لیبز ہیں جس سے آپ لوگ پراپرلی اس کو ٹیسٹ کروا سکتے ہیں کہ آیا یہ عقیقہ یمنی ہے، چالسیڈونی ہے یا کارنیلین ہے، یا یہ آیا نیچرل جیم سٹون ہے بھی یا نہیں ہے. تو اگر آپ لوگ چالسیڈونی یا کارنیلین کے خواص جو ہیں اس کو پہننا چاہتے ہیں، اس کو منگوانا چاہتے ہیں، تو آپ بالکل میرا موبائل نمبر جو کہ آپ کو کانٹیکٹ میں نظر آئے گا، اس کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر کے اس کو منگوا بھی سکتے ہیں. اور اس کے روحانی طور کے اوپر جو افادیت ہے، سب سے پہلے اس کو پہننے سے آپ لوگوں کی ایک تو اسپریچولی طور کے اوپر جو ایون آپ کی باڈی کے جو اورا ہوتا ہے، اورا میں کافی حد تک روحانیت، پازیٹیوٹی بڑھ جاتی ہے. دوسرے افراد آپ کو رسپیکٹ کی نظر سے دیکھنا شروع کرتے ہیں. یہ بیسیکلی اس کا ایک روحانی عنصر ہے. لیکن جو مین اس کا فائدہ ہے وہ ہے آپ کی باڈی میں پازیٹیو انرجی لے کے آنا. آپ کو اگر بونز کا مسئلہ ہے، سب سے میجر جو ایشو ہے ہمارے پاس جو اکثر بچوں میں رہتا ہے کہ ان کو گلے کے پرابلمز ہوتے ہیں، سم ٹائمز ان کو ٹانسلز کے پرابلم ہوتے ہیں. تو اگر آپ کارنیلین یا چالسیڈونی دونوں میں سے کوئی ایک جیم سٹون پہن رہے ہیں، تو دونوں کی یہ خواص ہیں کہ ایک تو یہ بچوں میں جو بونز کے پرابلم ہیں، ہڈیوں کے مسائل ہیں، بیسیکلی آج کل ہماری کیونکہ خوراک ایسی ہے، دودھ اتنا خالص نہیں ہے، تو بچوں میں عمومی طور کے پر یہ پرابلمز رہتی ہیں. بچوں کو آپ لوگ پینڈنٹ کی صورت میں، لاکٹ کی صورت میں اگر یہ جیم سٹون پہناتے ہیں تو ان کی ہڈیوں کے جتنے بھی پرابلمز ہیں یہ تو کافی حد تک انشاءاللہ کم رہیں گے. ایون ان لوگوں میں جن میں ٹانسلز پرابلم ہے، جن میں کوئی گلے کے امراض ہیں، پرابلمز ہیں، وہ لوگ بھی اس چیز کو پہن سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ یہ نظر بد سے انسان کو محفوظ رکھتا ہے. جب آپ کا یہ اورا سٹرانگ کر دیتا ہے، آپ کا اورا سٹرانگ ہونے کی وجہ سے جو نظر لگ جاتی ہے بچوں کو بہت جلدی، کہ چھوٹی چھوٹی بات پہ ایون بچے جو ہیں ماشاءاللہ بہت پیارے ہوتے ہیں، تو بچوں کو نظر لگنے کا سلسلہ بہت زیادہ رہتا ہے. تو ایون اگر آپ نے بچوں کو یہ لاکٹ کی صورت میں گلے میں پہنایا ہے تو بچے ایول آئے سے محفوظ رکھتے ہیں، یعنی کہ وہ نظر بد سے محفوظ رہتے ہیں. یہ 4 سے 5 فوائد اس کے اپنی جگہ کے اوپر. لیکن روحانی طور کے اوپر سب سے جو میجر چیز ہے کہ یہ آپ کی اسپریچولیٹی میں امپروومنٹ لے کے آتا ہے، آپ کی سوچ میں مثبت پہلوؤں کو اجاگر کرتا ہے، آپ کی سوچ میں کوئی بھی نیگیٹیوٹی جو ہے اس کو حاوی نہیں ہونے دیتا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے خیالات پاک رہیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو اولاد ہے وہ آج کل کے ایک عجیب سے دور فکن کے دور میں راہ راست کے اوپر رہے، تو تب بھی آپ لوگ یہ جیم سٹون ان کو رنگ کی صورت میں یا لاکٹ کی صورت میں پہنا سکتے ہیں. اور اگر آپ یہ منگوانا چاہیں تو میرا موبائل نمبر جو کہ آپ کو اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہوگا، اس کے اوپر آپ کانٹیکٹ کر کے آپ سے منگوا سکتے ہیں. ادارے کے نمبر کے اوپر بھی کانٹیکٹ کر کے آپ منگوا سکتے ہیں. اور اس کے روحانی فوائد کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو حقیقی طور کے اوپر ایک نیچرل کارنیلین یا نیشنل
चाल्सडोनी जो है वो पहनने को मिलेगा, जो कि बजाय इसके कि आप लोग मार्केट से सिर्फ अकीके यमनी समझ के ख़रीदे तो शायद आपको वो फ़वाइद ना दिला सके जो बेसिकली आपको लैब टेस्टेड जेमस्टोन फ़वाइद दिला सकते हैं। तो अपनी बहुत सारी दुआओं में याद रखिएगा। इंशाल्लाह आप लोगों से बहुत जल्द किसी और वीडियो के साथ मुलाकात होगी। अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।